अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था हिंदुस्तानी वेदों का बगदाद में आमद। आज हम लोग पढ़ेंगे रबन तबरी के बारे में। रबन तबरी जो है यूनानी तिब्ब यूनानी के जो है अजीम अतिब्बा में से एक अतिब्बा है। उनके बारे में पढ़ते हैं कि इनका तारुफ क्या है रबन तबरी का। रबन तबरी का पूरा नाम अबुल हसन अली बिन सहल रबन तबरी है। उनका पूरा नाम क्या है? अबुल हसन अली बिन सहल रबन तबरी उनका पूरा नाम है। उनका शुमार तिब्ब यूनानी के मशहूर व मारूफ अतिब्बा में होता है। यानी तिब्ब यूनानी का जो है मशहूर व मारूफ अतिब्बाओं में होता है। किसका शुमार? रबन तबरी का। रबन तबरी की शोहरत का असल वजह उसकी तसनीफ करदा किताब फिरदौसुल हिकमत है। यानी रबन तबरी को जो शोहरत मिला उसकी तसनीफ की वजह से। उन्होंने जो किताबें लिखी, कौन सी किताबें लिखी थी? फिरदौसुल हिकमत रबन तबरी ने लिखा था, जिसकी वजह से उसको बहुत ज्यादा शोहरत मिला। फिरदौसुल हिकमत अरबी में लिखी जाने वाली तिब की पहली किताब थी। फिरदौसुल हिकमत जो है अरबी में लिखी जाने वाली तिब की पहली किताब थी। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव बन सकता है कि अरबी में लिखी जाने वाली तिब की पहली कौन सी किताब है? तो वो फिरदौसुल हिकमत है, जिसको रबन तबरी ने लिखा था। रबन तबरी 770 से लेकर 780 एडी के दरमियान तिब्रिस्तान के इलाका मरू में पैदा हुआ था। यानी ये एवरेज टाइम पीरियड दिया गया है, फिक्स नहीं है कि वो 770 से 780 एडी के दरमियान में वो पैदा हुआ था। कहाँ पे? तिब्रिस्तान में। तिब्रिस्तान यानी ईरान के ईरान में। और वो जगह का नाम क्या था? मरू। मरू में। तो रबन तबरी 770 से लेकर 780 एडी के दरमियान तिब्रिस्तान यानी ईरान के इलाका मरू में पैदा हुआ था। रबन तबरी नसरानी खानदान से ताल्लुक रखता था, बाद में इस्लाम कबूल करके मुसलमान हो गया। यानी नसरानी खानदान से ताल्लुक रखता था। नसरानी खानदान बोले तो क्रिश्चियन खानदान से, यानी क्रिश्चियनिटी से, यानी क्रिश्चियन था वो मजहब के एतबार से। उसके बाद में वो क्या हो गया? मुसलमान हो गया, इस्लाम कबूल करके मुसलमान हो गया। 70 साल की उम्र पाकर 850 एडी में उसकी वफात हो गई। यानी उसकी वफात कब हुई? 850 एडी में, और उस वक्त उसकी उम्र 70 साल की थी। तो ये तारुफ था रबन तबरी का। क्या क्या पढ़ा हमने कि रबन तबरी का पूरा नाम अबुल हसन अली बिन सहल रबन तबरी था, और वो तिब्ब यूनानी के मशहूर व मारूफ अतिब्बा थे। और उन्होंने उसको जो शोहरत मिला वो अपनी उसी किताब की वजह से, जिसका नाम था फिरदौसुल हिकमत। फिरदौसुल हिकमत अरबी में लिखी जाने वाली तिब की पहली किताब थी। और रबन तबरी जो है उनका जमाना, पैदाइश का जमाना का कब से कब तक था? एवरेज लिया गया 770 से 780 के एडी के दरमियान। और कहाँ पे पैदा हुआ था? तिब्रिस्तान, जिसकी वजह से तबरी कहलाया। और कौन से इलाके में पैदा हुआ था? मरू नाम के एक इलाका में पैदा हुआ था। और रबन तबरी जो खानदान से क्या था? नसरानी था, और बाद में इस्लाम कबूल करके मुसलमान हुआ, और 70 साल उम्र पाकर 850 एडी में उसकी वफात हो गई। ये हमने पढ़ा उसका तारुफ। अब हम पढ़ते हैं तालीम व तरबियत। रबन तबरी इब्तिदाई तालीम अपने वालिद से हासिल किया। इब्तिदाई तालीम किससे हासिल किया? अपने वालिद से हासिल किया। रबन तबरी ने अपने वालिद से इब्रानी सरयानी जबानों में इल्म तिब, इल्म हिंदसा और फलसफा की तालीम हासिल की। यानी अपने वालिद से उन्होंने जो तिब की तालीम हासिल की थी वो किस जबान में हासिल की थी? इब्रानी और सरयानी जबानों में इल्म तिब हासिल किया था, और इल्म हिंदसा और फलसफा की तालीम हासिल किया था अपने वालिद से, इब्रानी और सरयानी जबानों में। ठीक है, बाद में तबरी अपने वतन मरू से बगदाद चला गया, जहां उन्होंने अरबी जबान में महारत हासिल किया। इब्तिदाई तालीम तो अपने वालिद के पास हासिल किया, उसके बाद वो बगदाद चला गया। कहाँ से? मरू से, जहां वो पैदा हुआ था। वहां से कहाँ चला गया? वो बगदाद चला गया, जहां उन्होंने अरबी जबान में महारत हासिल किया। तो ये उनकी तालीम और तरबियत है कि इब्तिदाई तालीम अपने वालिद के पास हासिल किया, उसके बाद फिर
بعد میں بغداد چلا گیا جہاں پہ انہوں نے عربی زبان میں مہارت حاصل کیا۔ اب ہم لوگ پڑھتے ہیں فضل و کمال۔ تبری بیک وقت ریاضی، علم ہندسہ، فلسفہ اور طب کا ماہر تھا، یعنی بیک وقت ایٹ دا سیم ٹائم تبری جو تھا ریاضی، میتھمیٹکس، علم ہندسہ، فلسفہ اور علم طب یہ سب میں ماہر تھا۔ ربن تبری بحیثیت طبیب زیادہ مشہور ہوا۔ ربن تبری جو ہے بحیثیت طبیب سب سے زیادہ مشہور ہوا۔ ربن تبری اپنی قابلیت کے بنا پر تبرستان کے گورنر کے دربار میں دیوان کے منصب پر فائز کیا گیا، یعنی تبری کے اندر اتنی قابلیت تھی جس کی وجہ سے تبرستان کے گورنر کے دربار میں دیوان کے منصب پر فائز، یعنی دیوان کے پوسٹ پر وہ کام کرنے لگا تھا، کہا تبرستان کے گورنر کے دربار میں۔ تبری جب بغداد پہنچا تو وہاں عباسی دربار میں منشی کے حیثیت سے کام کیا۔ جب وہ بغداد گیا تھا یہاں سے مرو سے، تبرستان سے، تو وہاں عباسی دربار میں منشی کے حیثیت سے کام کیا تھا۔ کہاں پہ؟ عباسی دربار میں۔ کون؟ تبری۔ تو یہ ان کے فضل و کمال تھے ربن تبری کے۔ اب ہم لوگ پڑھتے ہیں تبری بحیثیت طبیب، یعنی ایز اے ڈاکٹر۔ ربن تبری نے علم کے ساتھ ساتھ عملی طور سے بھی طب کی خدمت کی اور اپنی ذاتی مطب قائم کیا، یعنی طب کا تو تعلیم انہوں نے حاصل کیا ہی، اس کے ساتھ ساتھ جو علم حاصل کیا تھا طب سے ریلیٹڈ اس کو عمل میں بھی لایا اور اپنا ایک ذاتی مطب یعنی کلینک قائم کیا جس سے وہ علاج و معالجہ کیا کرتا تھا۔ تبری اپنی علمی قابلیت کی وجہ سے بہت کم عرصے میں ایک طبیب حاذق کے طور پر جانے لگا، یعنی اس کے اندر اتنی علمی قابلیت تھا، یعنی اتنا نالج تھا ان کے پاس، جس کے وجہ سے وہ بہت کم عرصے میں، یعنی بہت کم مدت میں، بہت کم سال کے اندر ہی وہ طبیب حاذق یعنی اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہوتا نا، اس کو بولتے ہیں اسپیشلسٹ بن چکا تھا، طبیب حاذق جس کو بولتے ہیں۔ تو وہ اسپیشلسٹ ڈاکٹر کے طور پر وہ جاننے لگا تھا اس کی علمی قابلیت کی وجہ سے۔ ٹھیک ہے، یہ بحیثیت طبیب ہے کہ وہ انہوں نے علم کے ساتھ ساتھ علم طب کو عملی طور پہ بھی طب کی خدمت کیا اور اپنے ذاتی مطب یعنی کلینک قائم کیا، اور علمی قابلیت کی وجہ سے وہ بہت کم عرصے میں یعنی بہت کم ٹائم میں وہ طبیب حاذق یعنی اسپیشل ڈاکٹر کے طور پر جانے لگا تھا۔ اب ہم لوگ پڑھتے ہیں تبری بحیثیت مصنف، یعنی تبری جو تھا ربن تبری ایز اے رائٹر۔ بحیثیت مصنف تبری کی شخصیت لازوال ہے، یعنی ایز اے رائٹر تبری کی جو ہے شخصیت جو ہے پہچان ہے وہ کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے، لازوال ہے۔ کل ملا کر اس کے نام کے آگے 14 کتابیں درج ہے، یعنی کہا جاتا ہے کہ 14 کتابیں انہوں نے لکھا ہے۔ کتاب فردوس الحکمت تبری کی عظمت اور پہچان کا سبب بنا تھا، یعنی 14 کتابیں انہوں نے لکھا ربن تبری نے، لیکن جو سب سے زیادہ اس کو عزت دیا جو کتاب جو پہچان بنایا اس کا، وہ کتاب کا نام کیا تھا؟ فردوس الحکمت، جو ربن تبری کی عزت اور پہچان کا سبب بنا تھا، وجہ بنا تھا۔ تو یہ ہم نے پڑھا ربن تبری کے بارے میں۔ اب ہم اگلے کلاس میں پڑھیں گے ان کی جو کتاب ہے فردوس الحکمت، ان کے بارے میں پورا ڈیٹیل پڑھیں گے۔ تب تک آپ لوگ ریوائز کرتے رہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔